सब्सक्राइब कीजिए RBCM न्यूज़ चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को सबसे पहले नए वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। मैं वजाहत कर दूं, अगर पाकिस्तानियों के ये जहन में है तो एक बहुत बड़ी गलत फहमी है कि चाइना जो कुछ कर रहा है वो पाकिस्तान के लिए कर रहा है। ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। असल में चाइना खालिसतन अपने लिए कर रहा है। उसमें अगर पाकिस्तान का भला हो जाता है तो वो बात अलग है, वरना तो साफ सी बात है। दहशतगर्दी की जंग हुई है पिछले 5, 7, 8 साल में या 10 साल में। ये किसी की तो गलती थी ना, फ़ौज की गलती थी, सियासी क़यादत की गलती थी, किसी की गलती थी, हमारी गलती थी, पाकिस्तानियों की गलती थी। ये गलतियाँ थी और इन गलतियों का नतीजा हमने भुगता कि दहशतगर्दी की जंग हुई। हैं वो पिछले 5 महीने में इस कोविड की वजह से मुतासिर तो हुई हैं। एक माहिरीन है इसको ग्रेट डिप्रेशन जो 1930 की है, कसाद बाजारी, उससे भी मिला रहे हैं। और इसके हवाले से 17 अप्रैल को इस साल इंडिया हुकूमत ने एक नया फ़ैसला किया। उन्होंने ये फ़ैसला किया कि जितने भी पड़ोसी ममालिक हैं वो FIDP यानी जो बैरूनी सरमायाकारी करेंगे उनके कवानीन में तब्दीली की कि नए कानून के तहत जितनी भी कंपनियां किसी कंपनी से इश्तराक से पहले हुकूमत से इजाज़त लेना लाजमी होगा। और भारत में बहुत ज़्यादा सरमायाकारी है चाइना की। जब इजाज़त लेना लाजमी होगा तो चाइना की हुकूमत के साथ इसका मामला पेश आया और माहिरीन ये कहते हैं कि इस पूरे मामले में चाइना को नुकसान पहुंचने का अंदेशा है। ये भी एक इसकी वजह है क्योंकि कोरोना के बाद दुनिया के तमाम हसीस बाज़ारों में हलचल तो मची। मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ जो 1962 में मामला पेश आया था, बिल्कुल वही मामला कि इंडिया ये समझ रहा था कि चाइना इस वक्त फिर कमज़ोर हो गया है। अमेरिका ने भी उस पर दबाव डाला है और इस तमाम के तमाम से वो कमज़ोर हुआ है कि कोरोना की वजह से चीन किसी हद तक बहरहाल बैकफुट पे था। WHO की जो हेल्थ असेंबली का इजलास हुआ है वहाँ पर भी इनको कहा गया है कि चाइना इसका जिम्मेदार है, उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। तो इस मामलात में जो वाशिंगटन और जो नई दिल्ली है उसके सियासी लीडरान कोरोना वायरस की वजह से मतलब चाइना को बैकफुट पर लेके जाना चाह रहे हैं। तो ऐसे मसले में इस मामले का होना, इन तीनों जो असरात हैं वो इसकी बुनियाद बनते हैं। कि 1962 में क्या हुआ था, असल में पाकिस्तान अटैच हो गया था शुरू से अमेरिका के साथ और सीटो सेंटो के मुआहदे में जकड़ा गया था। और साफ बात कि उस वक़्त पाकिस्तान के मफाद में था सीटो सेंटो में आ जाना, इसलिए कि सोवियत यूनियन भारत का बहुत ज़बरदस्त सरपरस्त बना हुआ था। तो भारत कोई भी शरारत कर सकता था पाकिस्तान के साथ। लेकिन ये बात बड़ी वाज़ेह थी शुरू से कि अमरीकी असला जो था और अमेरिका की जो साइंस और टेक्नोलॉजी में तरक्की वो रशिया से और सोवियत यूनियन से कहीं आगे बढ़ के थी और अमेरिकी असला बहुत बेहतर था। यानी मैं ये एडिशनल बातें बता रहा हूँ उनकी बातों को आगे बढ़ाते हुए, उनकी तस्दीक करते हुए कि मामूली सरहदी झड़पें थी लेकिन इंडिया ने उसको खूब बढ़ाया। और अमेरिका तैयार था उस वक़्त कि कोई चाइना के ख़िलाफ़ कोई बात उठे और उठाने वाले के सर पर मैं दस्ते शफ़क़त रखूं। लिहाजा अमेरिका ने फ़ौरन जो है पाकिस्तान से किए तमाम वादे भूल कर उनको छोड़ कर वो इंडिया की मदद की और उन्हें बेहतरीन असला पाकिस्तान से भी ही बढ़ कर के असला के वहाँ ढेर लगा दिए। इस लिहाज से पंडित नेहरू की ये पॉलिसी कामयाब रही और उसने मेरी नज़र में उसने ये सब के लिए किया था। दूसरा, पाकिस्तान और अमेरिका के तल्लुकात को डैमेज करने के लिए पंडित नेहरू ने यह खेल खेला था बाट में। अलबत्ता चुका है, अगरचे वो बहुत बड़ी अस्करी क़ुव्वत अभी उस तरह की नहीं बना जिस तरह की अमेरिका अस्करी क़ुव्वत है। लिहाजा चाइना ये समझता है कि अगर मेरी इक़्तिसादी क़ुव्वत यूं ही बढ़ती चली गई तो वो वक्त आएगा कि मैं अस्करी क़ुव्वत में भी अमेरिका पर गालिब हो जाऊंगा। लिहाजा चाइना को अमेरिका बज़रिया इंडिया के नाकाम कर देता है। चाइना नाकाम हो जाता है CPEC और BRI को कंप्लीट करने में नाकाम हो जाता है। रास्ते में ऐसे हर्डल्स खड़ा करता है अमेरिका इंडिया के ज़रिए, ऑस्ट्रेलिया के ज़रिए, फ़िलिपाइन के ज़रिए, इनके ज़रिए अगर ऐसे रुकावटें खड़ी करता है कि चाइना नाकाम हो जाता है तो मैं आज आपके सामने ये फोरकास्ट कर रहा हूँ कि चाइना इस पोजीशन में भी नहीं रहेगा जिस पोजीशन में आज वो है। बड़ा ज़बरदस्त सेटबैक बनेगा और भारत, ऑस्ट्रेलिया, ये इसका ऑस्ट्रेलिया साउथ सी से और भारत ज़मीनी राय से इसका मुकम्मल गिराव कर लेंगे और चाइना अमेरिका के मुहासरे में आ जाएगा। लिहाजा इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि ये सूरत हाल चाइना के लिए ज़िंदगी मौत का मसला है
اور اسی قوت کے آگے صفر ہو جائے گا تو پھر اس کی عسکری قوت جو ہے وہ بھی غالب آ جائے گی، کیونکہ اقتصادی قوت کا اگلا مرحلہ عسکری قوت ہی ہوتا ہے۔ تو یہ ہے صورتحال۔ بتا رہا ہے، غلط بتا رہا ہے ہمارے تو وہ پکے جو ہے وہ بنکرز بنا رہے ہیں، ہیلی پیڈز بنا رہے ہیں، تعمیرات کر رہے ہیں باقاعدہ۔ وہ تو چائنا یہ تو نہیں کرے گا کہ سیاہ چین کا راستہ بند کرنے کے لیے تاکہ پاکستان کو کوئی سہولت ہو جائے انڈیا کے خلاف وہ کوئی پیش قدمی کرے گا۔ وہ پیش قدمی ساری کرے گا جو گلگت بلتستان سے اس کا سی پیک چلتا ہے نا، وہ اگر اس کو سیکیور کرے گا، اس کو سیکیور کرے گا، اس کو سیکیور کرتے ہوئے جو کچھ بھی ہوتا ہے۔ لیکن بعض اوقات جنگ میں جو ہے نا پھر صورتحال ایسی بن جاتی ہے اگر اس سے انڈیا، وگرنہ اگر وہ فل جنگ نہیں بنتی، چائنا اپنی سڑک کو محفوظ کرتا ہے تو پھر وہ سیاہ چین کا راستہ نہیں روکے گا۔ ایک فل فلیٹ جنگ شروع ہو جاتی ہے، انڈیا کھل کر میدان میں آ جاتا ہے، چائنا نے بھی ہیلی پیڈ جو ہیں وہ تعمیر کر لیے ہیں اور فل جنگ کا معاہدہ تو پھر وہ کرے گا، وگرنہ اس لیے سیاہ چین کا انڈیا کا راستہ روک دوں خالصتاً اس کے لیے وہ قدم نہیں اٹھائے گا۔ لیکن پھر وہ دیکھیں جب پوری جنگ ہو جائے تو پھر دشمن کو ہر نوعیت کا ہر طرح کا نقصان پہنچانے کی کوشش ہوتی ہے، پھر وہ یہ کوشش کرے گا کہ یہ دولت بیگ اولڈی سے آگے بڑھ کر 14 پوائنٹ سے آگے بڑھتے ہوئے فنگر 3 کی طرف آ جائے، لیکن فی الحال ایسا امکان نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ میں ایک چیز ایڈ کروں گا کہ یہ جو سڑک ہے، یہ دولت بیگ اولڈی جس کا ذکر ابھی ایوب صاحب کر رہے تھے، یہ تقریباً 255 کلومیٹر سڑک انہوں نے بنا لی تھی۔ کس نے؟ چائنا نے یا انڈیا نے؟ انڈیا نے۔ اس کے بعد یہ 5 مئی کو جو جھڑپوں کا آغاز ہوا ہے اس سے پہلے سڑک کی تعمیر وہ کر رہے تھے جس کو روکا گیا ہے، اور یہ سڑک تقریباً 13 کلاگرام کے قریب آ کر ختم ہوتی، لیکن ظاہر وہ رک گیا۔ وہ جو بات آپ سوال کر رہے تھے اس میں یہ بلیسنگ ان ڈسگائز والی بات ہے کہ جو چائنا اصل میں تو اپنے لیے کر رہا ہے، لیکن کسی نہ کسی حوالے سے اگر یہ معاملہ ہو گیا آگے فائدہ ہو جائے گا۔ لیکن بالکل بات صحیح ہے بیگ صاحب کی، کوئی ملک کسی اور کے مفاد کے لیے کام نہیں کیا کرتا، اپنے ہی مفاد کے لیے کام کر رہا ہے۔ بہرحال پاکستان کا اس حوالے سے کوئی نہ کوئی بھلا ہو جائے گا۔ اور بات صحیح ہے کہ جو سڑکوں کی تعمیر ہے اس وقت بھی چائنا کے پاس مواصلاتی رابطہ، یہ سڑکیں زیادہ بہتر، اور ان کے مائک پومپیو صاحب کا بیان بھی یہ آ گیا ہے کہ ہم یورپ اور جرمنی سے اپنی فوجیں کم کر کے اور اس علاقے میں اپنی فوجیں بڑھائیں گے تاکہ ہم انڈیا کو سپورٹ کر سکیں چائنا کے خلاف۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب امریکہ جو ہے سپر پاور جو ہے وہ اس سرحدی تنازع کو جنگ کی شکل بنانے میں انڈیا کا ساتھ نہیں دے رہا، کھلم کھلا اس کی جو ہے وہ اس کی حمایت نہیں کر رہا؟ اور پھر کیا یہ اگر یہ اس طرح اس کے سپورٹ میں آ جاتا ہے امریکہ جو ہے وہ بھارت کی، تو کیا یہاں پہ کوئی بڑی جنگ ہونے کا امکان تو نہیں ہے؟ لیکن جیسے بیگ صاحب فرما رہے تھے کہ امریکہ یقینی طور پہ یہ چاہتا ہے اور ہمیشہ سے اس نے بھارت کو اپنا ایک بغل بچہ یا اپنا ایک فرنٹ مین کے طور پہ استعمال کیا ہے، ایک طرح سے فطری اتحادی بن چکا ہے، فطری اتحادی بن چکا ہے۔ اور اس فطری اتحادی ہونے کی وجہ سے امریکہ کی اس وقت جو اقتصادی صورتحال ہے، مطلب پچھلے 9/11 کے بعد سے اب تک وہ اتنا الجھا رہا ہے داخلی محاذ پر بھی کہ وہ براہ راست جنگ سے بہرحال اجتناب کرے گا۔ اور پھر یہ کہ رشیا بھی اس وقت ان تمام معاملات کو دیکھ رہا ہے۔ اگر امریکہ کے بحری بیڑے اس خطے میں داخل ہوتے ہیں تو اس کے اثرات، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ اس کے اثرات پھر اس خطے کے امن پر آئیں گے، اور پاکستان بھی اس معاملے کو بہت ہی کلوزلی مانیٹر کر رہا ہے اور ہمیشہ گائیڈ کیا اور ہمیں تیار بھی کیا ہے کہ یہی وہ علاقہ ہے جو بنیاد بنے گا اس ملحمۃ العظمیٰ کی اور آرمیگڈون کی۔ تو یقیناً آپ کا اشارہ درست ہے، واللہ عالم یہ معاملہ اب ہوتا ہے یا کچھ عرصے بعد ہوتا ہے، بہرحال خطرہ اس جگہ موجود ہے کہ یہ عالمی جنگ میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ جی اس میں صرف میں یہ اضافہ کروں گا کہ مجھے یوں محسوس ہوتا ہے ایک آبزرورز کی حیثیت سے کہ امریکہ زیادہ لپ سروس ہی کرے گا، زبانی باتیں زیادہ کرے گا، عملی طور پر آگے نہیں بڑھے گا۔ اکثر خبریں تو یہ ہیں کہ جی جو ہے بحری بیڑے چل پڑے ہیں ہاں، چائنا کے پانیوں کی طرف۔ اگر ایسا ہوا تو وہ زیادہ ساؤتھ سی میں
चाइना को एंगेज करेगा, यहाँ नहीं एंगेज कर, यानी एक नया महाज खोल देगा। जी, एक नया महाज खोलेगा, यहाँ किसी सूरत एंगेज नहीं करेगा ना। वो सूरत में तो बराह रास्त जंग शुरू हो जाएगी। जी, ऐसी सूरत में अगर वो साउथ सीज में, क्योंकि साउथ सीज में उसका एक बड़ा ज़बरदस्त इत्तेहादी है ऑस्ट्रेलिया, और आपको मालूम है कि ऑस्ट्रेलिया और भारत ने हाल ही में एक मुआहिदा किया है कि दोनों एक दूसरे के अड्डे इस्तेमाल करेंगे। अब ऑस्ट्रेलिया ने भारत के अड्डे क्या इस्तेमाल करने हैं, भारत ही वो उसके जो बहरी अड्डे हैं वो इस्तेमाल करेगा अगर ऐसी सूरत बनती है। उस पे चाइना कमज़ोर है मेरी नज़र में, अगरचे मैं कोई दावा नहीं करता अगर वो खुला, लेकिन मैं नहीं समझ